उजैर बलोच को आज भी अपना भाई फोन करता हूँ। हमारा इंस्टीट्यूशन है, आपसे 3 साल रहना है, उसके बाद आपने चले जाना है, हमेशा के लिए हमने रहना है, तो हमें मत तंग करो। अगर हमें तंग करने की कोशिश की तो हम आपकी भी ईंट से ईंट बजा दें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दलील। मैं हूं आदिल अब्बासी। ईंट से ईंट बजाने वाला बयान आपके सामने था। ये 16 जून गर्मी के दिनों की बात थी, गुज़िश्ता बरस की, जब आसिफ अली जरदारी साहब ने खिताब किया और जोश खिताबत में काफी कुछ कह गए थे कि हमें तंग किया तो ईंट से ईंट बजा देंगे। लेकिन अब जो बयानात सामने आ रहे हैं उससे अंदाजा ये हो रहा है कि ईंटें टूट गई हैं और इस तरह टूटी हैं कि अब उससे आप कोई भी मजीद नई इमारत तामीर कर सकते हैं, उसको नए शेप में ला सकते हैं। आसिफ जरदारी साहब ने जो कुछ कहा पूरा दिन खबरों में देखते रहे हैं। उन्होंने कहा कि सियासी कुव्वतें मुसल्लह अफवाज के शाना बशाना जो है वो खड़ी होकर साथ दें। कमर तोड़ दी है दहशतगर्दों की। ऑपरेशन ज़र्ब-ए-अज़्ब की भी तारीफ की और भी कई हवालों से उन्होंने जो है वो बात की। और साथ में जो सबसे अहम बात वो ये कि उन्होंने कहा कि फौज में क़यादत का तसलसल कौमी लाएअमल के मुताबिक दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ने के लिए लाजमी है। इशारा दे रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि तसलसल बहुत अहम है। किसको कह रहे हैं ये बात? जाहिर है एक तरफ से तो हमने देखा है कि बयान आ गया, आर्मी चीफ कह चुके हैं कि मैं अपनी मुद्दत मुलाजमत पूरी करके जो है वो टायर्ड हो जाऊंगा, मुझे मजीद जो है वो कोई एक्सटेंशन नहीं चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ जाहिर है हुकूमत है, हुकूमत के लिए शायद ये हवाले हैं या इशारे हैं, और दूसरी तरफ खुद उनके लिए भी जिस इदारे से वो खासे परेशान है। सारी सूरत हाल पे बात करने के लिए हमने आज जिन मेहमानों को दावत दी है उनका तारुफ करा दूं। स्टूडियोज में हमारे साथ मौजूद हैं शेख रोहेल असगर साहब, मेंबर नेशनल असम्बली हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के, बहुत शुक्रिया आपका शेख साहब। अली मोहम्मद खान साहब MNA हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, आपका भी बहुत शुक्रिया। समन जाफरी साहिबा MNA है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की, आपका भी बहुत शुक्रिया। थोड़ी देर में पलवशा खान साहिबा भी ज्वाइन करेंगी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा। शेख साहब ये बताइएगा, जब आपके सामने ये बयान आया तो कैसा महसूस हुआ आपको, कैसा लगा? आपका ख्याल है कि मेरे तासुरात क्या थे? बिल्कुल यही बात है, कैसा लगा, कैसा महसूस हुआ, आपके तासुरात क्या थे? उसमें ये है कि आपके मैंने यहाँ पे भी आपके देखा इंट्रो पहले वो जो था बयान, वो एक जज्बाती तकरीर थी। अब जो बातें हुई हैं वो हकायक पे मबनी है, हकीकत तो ये है ना। और ये जो बात आप कर रहे थे ना कि मेरे ख्याल में बिफोर टाइम है ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की बहस करना और इस तरह मीडिया पे मुझ जैसे लोग आके बैठते हैं और फिर वो उस पर अपनी अपनी राय देना, मेरे ख्याल इसका मकसद कोई नहीं है। हुकूमत एक स्टेक होल्डर है, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ दूसरा, तो दोनों के दरमियान ये बात तय होगी कि उन्हें चाहिए। ऑब्वियसली हुकूमत अगर इस पे चाहती है कि उनको एक्सटेंशन देनी तो उनकी रजा इसमें बहुत जरूरी है। उनसे पूछा जाएगा कि अगर आप चाहते हैं तो फिर इनिशिएट करेगी हुकूमत। और अगर वो कहते हैं मुझे नहीं चाहिए या मैंने इस हद तक अपनी इस इंस्टीट्यूशन को तैयार कर दिया है कि मेरे बाद भी जो कमांडर आएगा, जो कप्तान आएगा, वो इसको उसी जगह पे लेके चलेगा, तो मेरे ख्याल में फिर इस बहस को ज्यादा नहीं करना चाहिए। हाँ, इसको बहस को आप चला लें, यार है वहां पर इतना बहला नहीं है। इस बहस को आप चला लें कि हमें अक्सर उपेक्षा, अब तो मेरे ख्याल में बहुत सारे लोगों ने ये बात कहनी शुरू कर दी, लेकिन मैं अक्सर ये कहता हूं कि जब भी आप, बिलखसूस वो लोग जिन लोगों का ताल्लुक इस इंस्टीट्यूशन के साथ है, जमहूरी इदारे के इंस्टीट्यूशन के साथ है, उन लोगों को बोलने से पहले थोड़ा एहतियात करनी चाहिए। उसमें ये ना कि आप छोड़ते नहीं है। समन जाफरी साहबा, ये बताइएगा कैसा लगा आपको ये बयान जरदारी साहब का? बहुत ही ज्यादा एक सॉफ्ट स्टांस नजर आया हमें जरदारी साहब, बिल्कुल एक जो पॉलिसी थी, जो बयानात थे, जो वो कहकर गए थे, उससे मुख्तलिफ नजर आए। मेरे ख्याल में आपने आदिल शुरू में कहा कि वो गर्मी का बयान था, ये सर्दी का बयान है, तो इस तरीके की चीज़ें हो जाती हैं, जैसे रोहेल असगर साहब ने भी फरमाया। कहने का मकसद सिर्फ इतना ही है कि मेरे ख्याल में इस तरह की चीज़ें और जबकि ISPR की तरफ से एक बहुत क्लियर स्टेटमेंट आ चुका है, तो मेरे ख्याल में इन तमाम तर चीज़ों को इस वक्त इशू बना के और उसको डिस्कस करने से बेहतर है जो वाकई में इशूज़ हैं इस वक्त उनके ऊपर गुफ्तगू की जाए। जरदारी साहब ने बयान क्यों दिया, वो बयान क्यों दिया था, मेरे ख्याल में अगर उनका कोई रिप्रेजेंटेटिव यहाँ मौजूद होता तो उससे ज़्यादा बेहतर मालूम नहीं। वो अभी बात करेंगी, पलवशा खान साहब भी आ गई, वो उनको भी जो है उनका पॉइंट ऑफ व्यू लेंगे। जरा मैं फिर एक ब्रेक ले लेता हूँ, वो ब्रेक के बाद उनसे जरा पूछेंगे कि गर्मियों का बयान जो है वो सर्दियों में तब्दील क्यों हुआ है और ये सर्दी जो है ये मौसम के असरात की वजह से। ब्रेक के बाद की बात हो।
ویلکم بیک. بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ یہ بیان جو ہے وہ خاصا جو ہے وہ نرم اور بڑی شائستگی کے ساتھ جو ہے اور بڑا سراہا ہے زرداری صاحب نے. پلوشہ خان صاحبہ نے بھی ہمیں جوائن کر لیا ہے. پلوشہ صاحب بتائیے گا یہ گرمیوں کا بیان سردیوں میں خاصا ٹھنڈا ہو گیا. نہیں آپ کو اس پہ کیا اعتراض ہے؟ میں نے تو اعتراض اٹھایا نہیں, میں تو صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ گرم بیان ٹھنڈا ہو گیا, اس کی وجہ بتا دیں. میرے خیال میں اگر آپ بیان کو ڈیٹیل میں پڑھیں تو اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے جیسے کوئی بڑی خبر بن سکے. بیان کی بات نہیں کر رہے, جو پہلا بیان تھا نا اس کے تناظر میں یہ بات کر رہے ہیں. جیسے میں اسی کے تناظر میں کر رہی ہوں. اگر اس بیان کو بھی آپ اس وقت دیں تو اس میں بھی اس وقت دہشت گردی کے خلاف اور پاک فوج کی جو اس میں ایک اس وقت آپریشن چل رہا ہے, اور جس آپریشن کی پہلی میں سمجھتی ہوں سٹیپ وہ تھا جب پیپلز پارٹی نے شروع کیا تھا اور جنرل کیانی اس وقت آرمی چیف تھے. اور آج کا بیان جس پر بہت شور مچ رہا ہے, میں نہیں سمجھتی اس میں ہاں یہ ایک اچھا اندیا ہے اور یہ ہماری کمٹمنٹ کو ری افرم کرتا ہے جو پوزیشن پیپلز پارٹی کی پہلے جو ہے نا یہ نہیں پلوشہ جو ہے نا وہ پچھلے 5 سال میں جا رہی ہے. یہ جو 2.5 سال کے درمیان جو بیان آیا نا یہ آپ سوال کریں, میں جواب میں یہاں ہوں, میں جواب دینے کے لیے. یہ رجوع کیا آپ لوگوں نے دوبارہ؟ نہیں, میرا خیال ہے کہ ہمارا کبھی ایسا تعلق ٹوٹا نہیں تھا کہ دوبارہ رجوع کرنے کا کوئی اس کی کوئی سٹیج آئے, لیکن جنہوں نے بیان دیا ہے وہ 5 سال اس ملک کی افواج کے جو ہیں وہ سربراہ رہے ہیں, وہ سپریم کمانڈر رہے ہیں, اور ایک پولیٹیکل پارٹی ہے اور پولیٹیکل پارٹی پاکستان کی ہے, چاروں صوبوں میں موجود ہے, اس کے علاوہ فاٹا میں موجود ہے, گلگت بلتستان میں ہے. نہیں یہ تو اور وہ جنہوں نے بیان دیا ہے جن کے لیے دیا ہے وہ اس ملک کی فوج ہے, اور میں نہیں سمجھتی کہ اس میں کوئی برائی ہے. اگر آپ اسے رجوع کہیں تو میں اس میں بھی برائی نہیں سمجھتی, اور میں سمجھتی ہوں کہ ایک اچھا پازیٹیو بیان ہے. اچھا, آپ کو کون سا بیان زیادہ اچھا لگا؟ جو پہلے بیان دیا تھا وہ زیادہ بہتر بیان تھا یا یہ زیادہ بہتر؟ عادل, میں معذرت کے ساتھ میرا بنتا نہیں ہے, لیکن سر ابھی آپ کا بنے گا, پروگرام آگے بڑھنے سے سب آپ کا ہی بنے گا, کیونکہ یہ جو بات کر رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ سارا کہیں اور جائے. نہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں پلوشے جو ہے نا وہ سمجھ نہیں پا رہی. آپ جو بیان کہہ رہے ہیں وہ بیان یا تو چلا کے دکھا دیں یا پھر اپنے منہ سے بتا دیں کہ جب زرداری صاحب نے کہا تھا کہ ہمیں تنگ کرو گے تو ہم تمہاری اینٹ سے اینٹ بجا دیں. یہ تو پرانا بیان, اس کو تو وہ مان رہی ہیں کہ وہ بیان جو ہے وہ گرمیوں کے دنوں نہیں, میں جو چیز کسی کانٹیکسٹ میں کی گئی ہے سوال کرنا چاہتے ہیں آپ کو یہ بتائیے گا. اب اس بیان میں سے میرے جو آج کا بیان ہے اس میں میں تو اگر اس کو آپ اس پہ زیادہ خوش ہیں یا پہلے والے پہ زیادہ؟ نہیں, میری خوشی نہ خوشی کی کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا. میں سمجھتی ہوں کہ یہ ایک اچھا بیان ہے جو آج آیا ہے, اور جو آیا تھا بہتر بیان ہے, یہ ایک اچھا بیان ہے, اور اس بیان کی اس وقت ضرورت ہی. اس وقت ایک جنگ لڑی جا رہی ہے, ایک بڑی فیصلہ کن جنگ ہے جو ہمارے لیے بھی ایک ایگزسٹینشیل تھریٹ ہے, اور میں سمجھتی ہوں اس بیان کے آنے میں کوئی مذائقہ نہیں اور کوئی نیگیٹیوٹی نہیں. کوئی نیگیٹیوٹی. علی محمد خان صاحب, پہلا تاثر کیا تھا جب آپ کو فضل زرداری صاحب نے سیز فائر کر دیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہم صلی وسلم علی سیدنا محمد. وہ بیان تھا, اس کو دیکھ کے مجھے بس یہی محسوس ہوا تھا کہ تھوڑا آپ کو خوف محسوس ہوتا ہے جب ایک گفتگو میں کبھی بھی تکبر کا عنصر سامنے آئے. اس میں جو ایک خاص کچھ الفاظ تھے کہ آپ نے تو 3 سال کے لیے آپ نے رہنا ہے, ہم نے ہمیشہ رہنا ہے, ہم نے ہمیشہ اللہ نے رہنا ہے. تو میں سمجھتا ہوں وہ شاید تیزی میں یا گرمی میں بیان دیا زرداری صاحب نے, اور پھر وہ اینٹ سے اینٹ بجانے چلے گئے. کافی کوششیں شاید کی ہیں, کوئی 7-8 مہینے لگے ہیں, وہ اینٹیں ملی نہیں ہیں جو بجانے گئے. تو میں اس سے زیادہ میں اس پہ کامنٹ نہیں کرنا چاہتا. میں سمجھتا ہوں کہ صبح کا بھولا اگر شام کو گھر لوٹ آئے اس کو بھولا نہیں کہتے. اچھا, اس کو یعنی آپ بھی سمجھ رہے ہیں کہ واقعی وہ راستہ بھول گئے. I think that was not a proper comment from Supreme Command of the Armed Forces, پاکستان کے سابق صدر کا. تو وہ ایک ایسے, اور یہ بھی مت بھولیں کہ ایک ایکٹیو وار میں جب آپ کا جنرل جو ہے, آپ کے خیال میں جو اس وقت ماحول ہے, جس عزیر بلوچ کی گرفتاری ہے, ڈاکٹر عاصم کی گرفتاری ہے, خاصا پریشر ہے, نواز لیگ یعنی وفاق سے صوبے کی ناراضگی بھی ہے, آپ کے خیال میں انہوں نے کیا یہ کوشش کی ہے کہ ادھر سے تو کچھ ہو نہیں رہا, اگر تھوڑا سا ریلیف چاہیے تو ہم جو ہے لیکن ایسا ہوتا ہے جب آپ مارکیٹ سے تھوڑا باہر رہتے ہیں آپ کو پھر وہ اتار چڑھاؤ کا بھاؤ کا پتہ نہیں چلتا, یا جب آپ کوئی بہت دور کا سفر کرتے ہیں تو یو سفر فرام جیٹ لیگ.
जरदारी साहब को थोड़ा सियासी जेट लैग हुआ है, ही इज नॉकिंग एट द रॉन्ग डोर्स। मुझे लगता है ये बंदा उन लोगों में से नहीं है जो जिस तरह ये समझ रहे हैं कि ये कोई अपीजिंग कर लेंगे, कोई कुछ कर लेंगे और ही विल गेट अ पॉजिटिव रिस्पांस फ्रॉम दैट। एंड मैं समझता हूँ उस आदमी ने, जनरल राहिल शरीफ ने जो है आके कराची में जो एक बयान दिया था, तकरीबन कि महीना एक शायद हो गया है, कि इसको मंतकी अंजाम तक पहुंचाएंगे जो रेंजर ऑपरेशन है। तो उसके बाद कोई इसमें गुंजाइश नहीं बनती, चाहे आप कुछ भी कहें, उनको खुश करें, नाराज करें। मैं समझता हूँ वो बात जो है वो रेंजर ऑपरेशन जाएगी और वो दैट इज आल्सो पार्ट ऑफ। आपको भी यही लगता है कि मामला कंटिन्यू रहेंगे, इस किस्म के बयानात से भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई सीज फायर नहीं होगा, जो ऑपरेशन हो रहा है वो उसी तरीके से जारी रहेगा? देखिए, मेरे ख्याल में ऑपरेशन तो कराची में हो रहा है और अब फाइनली जो हम एक तहफ़्फ़ुज़ात का बार बार करते रहते थे, शिकायत करते थे, क्योंकि देखिए ऑपरेशन से मसला नहीं था। मैं फिर रिकॉर्ड की दुरुस्तगी के लिए एक दफ़ा फिर रिपीट करूंगी कि ऑपरेशन की डिमांड तो हम नहीं की थी, मतलब कौमी मूवमेंट ने की थी। हमें उसका जो तरीक़ेकार था उसके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात थे और फिर जाहिर सी बात है जिस तरह एक लॉ अगर पास होता है उसकी इम्प्लीमेंटेशन में होता है तो बाद डिस्कशंस चलते हैं, जैसे हमारे डिस्कशंस भी चलते रहे और बातें होती रही। लेकिन बहरहाल अब एक चीज नजर आ रही है अक्रॉस द बोर्ड वाली चीज जो हम शुरू से कह रहे थे। और जरदारी साहब के बयान को एमकेएम सराह रही है कि बहुत अच्छा बयान दिया उन्होंने, कमर तोड़ दी है दहशतगर्दों की। और मेरे ख्याल में देखिए जो बात हो रही है, मैं नेशनल एक्शन प्लान पे अगर बात करूं और ज़रबे अज़ पे बात करूं, अगर आपको याद हो आदिल, जिस वक्त ये ज़रबे अज़ लॉन्च हुआ था तो उस वक्त हमने बात ये की थी कि ज़रबे अज़ जो है उस वार का नाम है जो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसको रिलेट किया जाता है। और हमने यही कहा था कि दिस हैज टू बी द फाइनल अटैक ऑन द टेररिस्ट एंड लेट्स बी वेरी क्लियर हु आर द रियल एनिमीज ऑफ पाकिस्तान एंड हु आर द टेररिस्ट। नाम नहीं लिया जाता, तालिबान का नाम लीजिए, दाइश का नाम लीजिए, लश्कर जंगी का नाम लीजिए जिनके खिलाफ ये ऑपरेशन हो रहा था। तो बात तो ये है कि और नो एक्शन प्लान, हम बार बार कहते हैं कि नेशनल एक्शन प्लान को नेशनल एक्शन प्लान रहने दीजिए, आगे उसको बढ़ाइए। अब सुनने में ये भी आ रहा है कि जी पंजाब के कुछ एरियाज में भी जो है ऑपरेशन शुरू किया जा रहा है रेंजर्स की तरफ से। तो मेरे ख्याल में ये तमाम तर चीजें अच्छी हैं क्योंकि देखिए क्रिमिनल एलिमेंट ऑपरेशन के ऊपर समन साहिबा वफाकी हुकूमत का एतमाद और इत्मीनान है, अफवाज पाकिस्तान का इत्मीनान है, अब तो जरदारी साहब ने भी मोहर तस्दीक सख्त कर दी है, पीटीआई का भी इत्मीनान है, तो फिर तो आपको भी उसमें गुजारा करना पड़ेगा ना, क्योंकि जाहिर है जब तमाम का एतमाद है तो फिर मेरी बात सुनने में मैं इतनी देर से यही बात कह रही हूँ, बहुत कैटेगोरिकली बात कर रही हूँ कि ऑपरेशन से तहफ़्फ़ुज़ात किसी को नहीं थे, जिस तरीके से जिस गांव पे वो चलाया जा रहा था उसमें तहफ़्फ़ुज़ात की गिरफ्तारी ठीक है। नून लीग किस हद तक खुश रहेगी ये पता चलेगा जब पंजाब में ऑपरेशन शुरू होगा। नेट पे हमने देख लिया वज़ीर आज़म साहब ने किस तरीके से क्रिटिसिज्म किया, वो तो हमने देख ही लिया ना कि वो आगे क्या बात करते हैं वो भी पता चल जाएगा। लेकिन फर्दर और दूसरी बात जो मैं कहना चाह रही हूँ, जिस अली ने भी कहा कि देखिए इस तरह के बयानात के ऊपर बात करके जी एक्सटेंशन लेनी चाहिए नहीं लेनी चाहिए, आई थिंक एक बहुत बुर्दबार शख्सियत है राहिल शरीफ साहब की और मेरे ख्याल में इस तरह के डिस्कशन में फिर हम उनको भी डिस्कशन का निशाना बना रहे होते। तो मेरे ख्याल में वही वाली बात है कि आईएफसीआर का स्टेटमेंट बड़ा क्लियर है और उसको अगर उसी को फिलहाल फॉलो किया जाए तैयार कराइए उसमें अवॉइड करना चाहिए। उनका बयान ज़ाहिर है अहमियत का हामिल है, लेकिन जरदारी साहब को भी तो हम साबिक सदर हैं, हमारे अफवाज पाकिस्तान के भी सरबराह रह चुके हैं, वो ज़ाहिर मुसल्लह अफवाज के। अब मैं कैसे इसको इग्नोर कर सकता हूँ? फौज में क़यादत का तसलसल कौमी लाए अमल के मुताबिक दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ने के लिए लाज़मी है। बिल्कुल नहीं कह रही कि इग्नोर करें, मैं सिर्फ ये बात कह रही हूँ कि एक्सटेंशन की बात और इस चीज को जो कंट्रोवर्सी बनाया जा रहा है सलामती। और सर आप अब जरा मुझे ये बताइएगा, पाकिस्तान की सलामती सबसे इम्पोर्टेंट। पंजाब वाले मसले पर ये तनकीद हो रही है कि पंजाब जाने लगते हैं तो आप नैप को भी रोक देते हैं, वहां रेंजर्स की भी जरूरत नहीं है, वो सब बातें अपनी जगह। लेकिन ये बताइएगा कि क्या अब जरदारी साहब को आपको लगता है, ये महसूस हो रहा है कि आप लोगों की तरफ से कोई सपोर्ट नहीं है सिंध के अंदर जो कुछ हुआ, इसके बाद उन्होंने ये रास्ता ढूंढा कि इधर ही जो है वो थोड़ी अपनी सेटलमेंट कर ली जाए? नहीं, मैंने पहले भी आपसे अर्ज किया कि वो शायद प्रेशर फ्रस्ट्रेशन में जब आप तकरीर करते हैं या कोई ऐसा, अब तो प्रेशर और बढ़ गया सर, डॉक्टर आसिम गिरफ्तार, उजैर बलोच गिरफ्तार, तो प्रेशर और बढ़ गया। चल रहा था कि उस वक्त चल रहा था, जिस वक्त ये बयान आया था ना, ये उस वक्त चल रहा था सिलसिला। ये मुमकिन नहीं है ना कि आपको पता ना हो, जिस मुकाम पे आप हैं आपको पता ना हो कि क्या होने वाला है। तो उस वक्त मेरा ख्याल है कि वो ज्यादा फ्रस्ट्रेशन और परेशानी के में ऐसे कोई पेंडोरा बॉक्स खुलने वाला है उसकी वजह से नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि जो चल रहा है आदिल वो चलेगा। ये कोई कुछ भी कर ले, अब ये कहें आपकी कोई चीज रुक जाए, मुमकिन नहीं है। अच्छा, मैं यहाँ पे एक बड़ी अजीब सी होती है जब भी मैं सुनता हूँ लोगों के जुबान, आज बेटी भी ये बात कर रही है, तो ये बात मैं आपके इल्म में ले आऊँ। सब पंजाब में भी इस किस्म का जो ऑपरेशन है ना, जो लोगों को पकड़ा जाता है या उनको अदारे पकड़ के ले जाते हैं, ये सिलसिला जारी का नहीं है। फर्क क्या है? फर्क वहां भी ये है कि वहां पे कोई सियासी जमात
بشمول آپ کی حکمران جماعت، کہیں سے آپ کو کوئی شور شرابہ یا کنٹروورسی نظر نہیں آتی، اس لیے وہاں پہ شور نہیں پڑتا، اس لیے آپ کو سمجھ نہیں آتی کہ پنجاب میں نہیں ہوگا، باقاعدہ پکڑا جاتا ہے لوگوں کو. یہ کیسے ممکن ہے عادل کہ اگر آپ کی فوج پاکستان پہ یا رینجرز پہ یا کسی اور ادارے پہ یا ادارے کے لوگوں پہ حملے ہوں اور وہ سیٹل ہوں پنجاب میں اور ان کو چھوڑ دیا جائے، اس کا بھی یہ تو پھر کرمنل نیگلیجنس ہوگی نا، تو ادارے پہ آئے گا نا. کیونکہ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ چونکہ پولیٹیکل پارٹیز کا آشیرواد حاصل نہیں ہے یا ان کی انوالومنٹ نہیں ہے، اس وجہ سے جو آپ کو یاد ہوگا کہ وہاں پر چرچا نہیں ہوتا. آپ کو یاد ہوگا کہ نیو کیمپس میں بھی چھاپا پڑا، وہاں سے لوگوں کو پکڑا گیا، وہاں سے اسلحہ برآمد ہوا، پھر ایک بہت بڑا نوٹوریس چارج جو جس کے بہت چرچے تھے، اس کے پکڑ دکڑ شروع تھی، وہ پولیس مقابلے میں مارا گیا، اور اس کے بعد بیشتر دفعہ اور لوگوں کو پکڑا جاتا ہے. لیکن اب میرا ماننا یہ ہے کہ اگر فوج پہ کوئی چیز آتی ہے یا رینجز پہ کوئی چیز آتی ہے یا کسی ایف سی پہ آتی ہے، تو میرا نہیں خیال کہ آپ اس کو سپیئر کریں گے. سپوز اگر فرض کیجئے کہیں ایک شہر میں وہ ان کی انفارمیشن یہ ہے کہ اس شہر سے لوگ اٹھ کے جا کے یہ کام کرتے ہیں، تو وہ سپیئر نہیں کریں گے. یہ ممکن نہیں. ٹھیک، وہ پنجاب کا تو انہوں نے بتا دیا، چونکہ کوئی پولیٹیکل پارٹی جو ہے وہ شور بتا دیں مجھے کہیں شور ایسا کو پکڑا گیا بندہ، صوبے شور مچا رہے ہیں، اور کہاں سے شور مچے گا تو آپ مانیں گے عادت پڑ گئی ہے. اچھا، وہ عادت کے تحت ڈال رہے ہیں. ٹھیک ہے. دوسرا یہ بتائیے گا مجھے کہ بلاول صاحب نے ابھی چند دنوں پہلے امریکہ میں یہ کہا کہ یہ تو سیاسی جماعتوں کے خلاف ہو رہا ہے، جس آپریشن ضربے اس کی زرداری صاحب تعریف کر رہے ہیں، اور اس کو جو ہے وہ نون ایکشن پلان تک قرار دیا گیا. تو کون سا بیان ہم جو ہے وہ درست مانے، بلاول صاحب کا یا زرداری صاحب؟ دیکھیے، سب سے پہلے آپ ایک تفریق کیجئے کہ کرپشن اور ٹیررزم میں ایک فرق ہے. آپ کرپشن کو جتنا مرضی برا کہیں، لیکن ایک وہ ہے جو اداروں میں کرپشن ہے یا اشخاص کی کرپشن ہے، اور ایک وہ ہے کہ جو آپ جا کر نہتے لوگوں کو مار دیا جاتا ہے، اور وہ ٹیررزم کی بہت سی فارمز ہیں. لہٰذا ان دونوں میں تفریق رکھیں. اگر ہم کسی سیاسی جماعت کو طالبان کہیں یا داعش کہیں یا دہشت گردی کی کسی بھی فارم سے، کسی بھی مینیفیسٹیشن سے اس کو ہم اس کے ساتھ رکھیں، تو یہ بڑی ایک زیادتی کی بات ہے. ہمارا جہاں تک پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک موقف تھا وہ یہی تھا کہ ایک سب سے پہلی بات کہ اکراس دا بورڈ ہو. جہاں تک اگر ہم اس کو ہسٹورک کانٹیکسٹ میں دیکھیں تو میرے خیال میں اب یہ 2 دہائیوں سے کچھ اوپر ہو چکا ہے کہ یہ چارجز گاہے بگاہے لگتے رہے ہیں، اور لیڈرشپ ان چارجز سے آج تک جو ہے وہ نیب میں ان کی، اور نیب کی بھی مختلف اشکال آتی رہی ہیں، کبھی احتساب کمیشن، کبھی جنرل مشرف کے نیچے، کبھی جو ہے میاں صاحب کے نیچے، اور بہت نوٹوریس فارمز بھی رہی ہیں. لیکن چونکہ ہم نے 20-21 سال اب اس کا ہم نے مطلب ایک لحاظ سے مقابلہ کیا ہے، ان اکاؤنٹیبلٹی کورٹس کو بھی دیکھا ہے اور مختلف اشکال میں بھی دیکھا، اس سے گزرے ہیں. لہٰذا میں نہیں سمجھتی کہ اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کو کسی طور پر بھی اس سے ایسا خائف ہونے کی ضرورت ہے جو آپ کہہ رہی ہیں. دوسری بات یہ ہے لیکن آپ کے لوگ خوش کرنے کے لیے باہر جا رہے ہیں، زرداری صاحب خود بھی کافی تو روکنے والے نہیں ہیں کوئی، اور جس کو نہ روکا جائے، جس سٹیزن، ہر سٹیزن کو اجازت ہے کہ وہ باہر جائے اندر آئے، جب تک کہ وہ ECL یا کسی ایگزٹ کنٹرول لسٹ پر نہیں ہے یا کسی قانون نافذ کرنے والے ادارے کی طرف سے نہ روکا جائے. تو جو باہر جا رہے ہیں اس کو روکنے کے لیے یہاں بہت سے میں نہیں کہہ سکتی کہ آپ کس کی بات کر رہے ہیں، کون کس وجہ سے ایسے باہر گئے ہیں. بہت سے لوگ باہر جا رہے ہیں، بہت سے شرجیل میمن صاحب کو باہر کیوں جانے دیا گیا؟ جس وقت شرجیل میمن باہر گیا، دیکھیں جس وقت شرجیل میمن صاحب باہر گئے اس وقت ایک بڑا شور مچا ہوا تھا، اور اس وقت سب کسی ظاہر ہے کسی ایئرپورٹ سے گئے ہوں گے، کوئی بارڈر کراس کیا ہوگا. ہماری بہت سے ادارے ہوتے ہیں ایئرپورٹس پر، اور آئی ایم شیور وہ اتنے کمپیٹنٹ ہیں کہ وہ ان کو روکا جا سکتا تھا. لیکن سب سے پہلے آپ کا سوال ہے کہ اگر کوئی اتنا وانٹیڈ آدمی ہے، اور میں نہیں جانتی، اور یہ ان کو خود جواب وہ دیں گے، تو میرا ایز اے لے پرسن یہ آپ سے سوال ہے کہ انہیں روکا کیوں نہیں گیا، یا کسی کو بھی نہیں روکا. کسی کو باہر جانے کو آپ اس پہ اسے مورد الزام نہیں ٹھہرا سکتے، لیکن اسے جانے کیوں دیا گیا؟ اگر وہ ضمانتیں کیوں کرا رہے ہیں وہاں سے بیٹھ کے آ کر ادھر یہاں کر، ان کو جانے کیوں دیا گیا؟ یہ موقع ہی کیوں دیا گیا کہ وہ ضمانت باہر سے بیٹھ کے؟ میں تو آپ کے جواب میں آپ سے کہہ رہی ہوں کہ اگر میں اتنی وانٹیڈ ہوں، I should not be allowed to stay. اگر آپ پرٹیکولرلی شجیب میمن کی بات کر رہے ہیں، اور بھی نہیں، اگر آپ ایک شجیب میمن صاحب کی بات کر رہے ہیں نا، تو وہ میرے خیال میں اس کیس سے بہت پہلے دبئی چلے گئے ہوئے تھے، اور جب یہ کیس بنا تو وہ آلریڈی دبئی میں تھے، وہاں سے فلو کر کے وہ چلے گئے ہیں انگلینڈ. لیکن
रोकना तो उनका हक था ना, ये बात तो इनकी दुरुस्त है, वो अपने हक का इस्तेमाल कर रहे हैं। लोकल पार्टी के मेंबर मौजूद हैं, वो डिफेंड कर लें, नून जी को क्या जरूरत है? नहीं, वो भी इशारतन यही बात कह रहे हैं कि वो केस बनने से पहले समझ नहीं आती इनको समझाने। ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद टाइम लगेगा, आदत आपको समझने में टाइम लगेगा ठीक होते होते एक ब्रेक के बाद। लेकिन आपने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया कि बिलावल साहब ने चंद दिनों पहले अमेरिका में, मैंने आपको सवाल का जवाब देने की कोशिश की, मैं फिर दे दूंगी। मैंने आपको पूरा मौका इसलिए दिया ताकि आप तफसील से भी बयान कर दें, तो मैं सवाल दोबारा रख दूं कि बिलावल साहब ने चंद रोज पहले ये कहा है कि सिर्फ सियासी जमातों के खिलाफ हो रहा है, तो ये ऐसा क्या हुआ है कि इतनी जल्दी बर्फ पिघल गई? ब्रेक ले, फिर ब्रेक के बाद आपसे पूछते हैं। वेलकम बैक। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे अली मोहम्मद खान साहब, अब ज़ाहिर है मैं पलवशा साहबा की तरफ दोबारा जाऊंगा, लेकिन जरा मुझे बताइएगा, हम देख रहे हैं पॉलिसी शिफ्ट है, क्योंकि इससे पहले सारी पार्टी वजाहतें देती रही जरदारी साहब के बयान की, लेकिन अब जो बयान आया है उसको यकीनन सुख का एक सांस लिया है उन्होंने, और उन्होंने भी कहा, और भी पार्टी के लोग कह रहे हैं कि देखिए कितना खुशाइंद बयान है, हम तारीफ करें तो भी आप लोगों को करें, वो भी एक खास पस मंजर में की थी, ये भी एक खास पस मंजर में कर रहे हैं। ये खास पस मंजर है क्या? बिलावल साहब ये कह रहे हैं ये सियासी जमातों के खिलाफ है, जरदारी साहब ये कह रहे हैं कि जी ये तो बेहतरीन काम हो गया है, और चाहे इनके वाले माने या ना माने, काम उन्होंने कहा ये ज़रबे अज़्म और सब कुछ बहुत बेहतरीन हुआ है, और अब जाएं भी ना। आदिल साहब, मुझे तो आपसे खौफ महसूस होने लगा है। हमारे पश्तो में एक ज़बल मसल है कि गलत और कोरस गली, उसका मफहूम ये है कि चोर मैं किसी को नहीं कह रहा, मफहूम वो ज़बल मसल कह रहा हूँ कि चोर को घर तक वो उसको चेज करते हैं। यार if somebody is recorrecting his course, जो आपने बात की ना बिलावल साहब की, वो एक नियाम में दो तलवारें आती नहीं है, तो जब एक पार्टी के सॉरी टू से लेकिन दो चेयरमैन होंगे तो इस तरह के तजादात, को चेयरमैन दो चेयरमैन ही है ना, मतलब पावर हाउस एक ही होता है ना। अभी आप इसके प्रोग्राम के एंकर एक एंकर और बिठा दें तो हम किसको जवाब दें, तो थोड़ी कंफ्यूजन पैदा हो जाती है। लेकिन बहरहाल मैं समझता हूँ कि ये जो बयान जरदारी साहब ने दिया है वो पहला उन्होंने रिकोर्स किया है, लेकिन ये जो कंटिन्यूटी की बात की है, आई थिंक इट इज नॉट गुड। जो शेख साहब ने बात की है, मैं उस बात को सपोर्ट करता हूँ कि अब ये प्रीमेच्योर है। जनरल राहील साहब की एक्सटेंशन की बात, आई थिंक सारा इसमें जो ओनर्स होना है वो मियाँ साहब पे होना है, बॉल विल बी इन द कोर्ट ऑफ मियाँ नवाज शरीफ। उसकी रीजन है, उसकी रीजन ये है कि आज आप देखें ना, हम जमहूरी निजाम में है ना, और हम सारे जमहूरी लोग आपके सामने बैठे हुए हैं। आज आप जाए ना रोड्स पे और आप 1000 बंदों से पूछें, आपको 500 से ज्यादा बंदा, मैं बहुत कम फिगर दे रहा हूं आपको, ये कहता हुआ नजर आएगा कि हाँ यार ये बंदा कंटिन्यू करे, ठीक है। अब अवामी राय तो जनरल राहील साहब के हक में है, लेकिन क्या ये मुनासिब है? क्या ये मुनासिब है कि एक आदमी जो आपको एक ऐसी सूरत हाल से, इसमें क्रेडिट सबका है, अपोजिशन का भी है, मियाँ साहब का, सबका होगा इसमें, हुकूमतों का भी है, लेकिन जनरल जो लड़ रहा है मैदान में, क्रेडिट उसका जाता है। तो एक ऐसे आदमी को जो एक इज्जत के साथ उसने एक आपको एक पाकिस्तान की एक बका की जंग में एक ऐसा किरदार अदा किया, उसको क्यों क्वेश्चन मार्क उस पर उठाए जा रहे हैं? जो जगह जगह बैनर्स को लगा रहे हैं, ये जो मीडिया पे गुफ्तगू हो रही है, देखें ये दिस इज नॉट गुड, क्योंकि वो एक बयान दे दिया जनरल राहील साहब ने ISPR के जरिए, अपने आप को अनकंट्रोवर्शियल कर दिया कि मैं रिटायरमेंट ले लूंगा, आई विल गो। If he is a pure soldier and he is acting like a pure soldier, क्यों सियासतदान उनको कंट्रोवर्शियल या पॉलिटिकल बनाने पे तुले में? Let the system work। समझ साहब जरा मुझे ये बताइएगा कि ऐसा क्यों होता है हमारे मुल्क में कि सियासी जमातें जिनके ऊपर सियासी निज़ाम जो है वो रिलाय कर रहा है, डेमोक्रेसी जो है वो इन्हीं सियासतदानों की मरून मिन्नत है जो इस वक्त हमारे मुल्क में मौजूद हैं, सख्त बयानात दे देते हैं, चैलेंज कर देते हैं, कभी ज़रबुल मिसल आ जाती है, कभी किसी और की सेइंग दी जाती है, कभी सख्त तनकीद की जाती है, जब सामने से रिएक्शन आता है तो सॉरी शुरू हो जाता है। आप लोगों को अंदाजा है कि इस मामले में जमहूरियत मजीद कमजोर हो रही है, ताकतवर नहीं हो रही? पहले तो मैं एक तो अली ने इंडोर्स की मेरी बात को,
थैंक यू फॉर दैट। बड़ी इज्जत के साथ जवाब दे दूं शेख साहब का। उन्होंने कहा कि जी पंजाब में कोई पॉलिटिकल एफिलिएशन नहीं होती, तो जाहिर से थे जो मॉन्स्टर आपने क्रिएट किया था जिसके साथ बैठ बैठ के आप इलेक्शंस लड़ते थे, आज उसके खिलाफ अगर ऑपरेशन हो रहा है, मैं बैंड ऑर्गेनाइजेशंस की बात कर रही हूँ, बड़े सामने आई चीजें हमारे। अभी जो थर्ड टियर ऑफ गवर्नमेंट के जो लोकल बॉडीज के इलेक्शन है उसके सामने भी हमारे पास आई कि जो दो बड़ी पार्टीज हैं, इनके लिए तो खैर मैं क्या कहूँगी, तो नाराज भाई कहते हैं तालिबान को, लेकिन बाकी जो दो पार्टीज हैं पॉलिटिकल, उन्होंने उनके साथ अलायंसेस बनाई। तो जाहिर सी बात मॉन्स्टर आपने क्रिएट किया, उसके बाद धमकियां भी इनकी लीडरशिप को आई, मियां साहब को भी, वाशेई साहब को भी आई, तो उसके बाद अब ऑपरेशन हो रहे हैं, तो बहुत अच्छी बात है कि चले अब अगर वो मॉन्स्टर को आपने कर्टेल करना है, उसको रोकना है, तो इस वजह से तो मेरे ख्याल में ये कहना देखिए सर्वाइवल की बात आ गई ना, अब सर्वाइवल की बात आ गई ना, पहले जो चीज आपने छोड़ी थी औरों के ऊपर, अब वो पूरे पाकिस्तान में वो कर रही है। और जहां तक मेरे ख्याल में ये बात कहना बड़ी इज्जत के साथ एक दफा फिर कि जी 3 सूबे चिल्ला रहे हैं, उनकी सुन लें आप, ये एटीट्यूड की भी आदत हो गई है, मेरे ख्याल में आदत किसी को नहीं हुई है। देखिए पंजाब भी पाकिस्तान का हिस्सा है, खुदा ना खास्ता उसको, व्हाई डू वी मेक इट पंजाब वर्सेस पाकिस्तान, खुदा ना खास्ता, व्हाई डू वी डू दैट, पाकिस्तान पंजाब इज अ पार्ट ऑफ पाकिस्तान। तो नेशनल एक्शन प्लान की ये तो बात हो रही है कि उसको नेशनल बना लीजिए। जहां तक आपकी बात है जमहूरियत के उससे, बिल्कुल हम पार्लियामेंट में भी ये बात कर रहे होते हैं, जब ऑपोजिशन बीइंग पार्ट ऑफ द ऑपोजिशन या गवर्नमेंट के साथ कोई भी डिस्कशन चल रहे होते हैं, तो हम हमेशा इस बात में एम्फेसिस देते हैं कि देखें इसके अंदर फिर जिस जमहूरियत के लिए आप कहते हैं कि जी कुर्बानियां दी गई हैं और जिस जमहूरियत को बड़ी मेहनत से वापस लाया गया है, आप ही की जो चीजें हैं उसको वो करती हैं, आई अग्री विद दैट। बट हैविंग सेड दैट, अगर किसी में कोई, देखें ये बात हम क्यों नहीं समझ लेते कि इदारे हों या हम सब हों, आप समेत, वी आर ऑल पार्ट ऑफ पाकिस्तान, या पाकिस्तान इज फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट। मेरे ख्याल में पाकिस्तान की सॉवरेनिटी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अगर कोई सवाल जवाब होता भी है तो उसको कंट्रोवर्शियल बनाने के लिए आपसे भी मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि सिर्फ टीआरपीस के चक्कर में उसको बहुत ज्यादा कंट्रोवर्शियल बना के हम एक क्रिएट कर देते हैं चीज। मैं फिर वही वाली बात कहूंगी कि अगर जरदारी साहब ने कोई बयान दिया, परवेश इज द राइट पर्सन टू आंसर टू दैट। आपने ये बयान पढ़ा है, वैसे सुना है? हाँ जी, मैंने आज टीवी पे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज चल रही थी, मुकम्मल नहीं, लेकिन जो आप लोग इसकी टिकट थोड़ा अंदाजा इसलिए है कि आप देखिए जरा, अब बात ये है ना, नहीं मैं समझ गई आपकी पूरी बात, पुरतशद्दुद मजहबी तंजीमें और अलहदगी पसंद बैरूनी ताकतों की मदद से मुल्क को गैर मुस्तहकम कर रहे हैं, और उन्होंने फौज को कहा है कि सलामती और इस्तेहकाम के लिए शानदार किरदार अदा किया है। तो वो तो कह रहे हैं कि आर्मी ने सारा एक्शन किया हुआ है, आपकी शिकायत तो वैलिड नहीं बचती, पर तो ये भी यही कहते हैं। मैं कौन सी बात कही, मैं तो सिर्फ ये कह रही हूँ कि आपको आर्मी ने ये देखा, हम कंट्रोवर्सी क्या क्रिएट कर रहे हैं, हम तो सराह रहे हैं। मैं तो उस बयान की बात कर रही हूँ जो आईएसपी का जो स्टेटमेंट आया था, मैं तो जनरल साहब की पर्सनालिटी की बात कर रही हूँ, नहीं करना चाहिए। आई टोटली एग्री विद यू एग्जैक्टली। लेकिन आज अगर इस मुल्क के साबिक सदर दोबारा से ये कहें कि ना जाइए तसलसल के लिए, तो मैं कैसे खामोश रह सकता हूँ? मुझे तो बात करनी पड़ेगी पार्टी के। आदिल आप कंफ्यूज कर रहे हैं मेरे दो स्टेटमेंट्स को, मैं इसकी बात नहीं कर रही हूँ, मैं उस वाली बात कर रही हूँ कि आप उनकी शख्सियत को इस वक्त वो ना बनाए। हैरान है इस बात पे, सियासतदानों में एंड ही इज नोन टू बी अ वेरी गुड पॉलिटिशियन। अच्छा, मैं सियासतदानों में बड़ा हैरान कि एक तरफ आप ये कह रहे हैं कि आप सुन रहे हैं ना, बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू, कंट्रोवर्शियल न बनाए उनको। मेरा बड़ा छोटा सा, बड़ा मासूम सा सवाल है, ये ज़रबे अज़ब कौन कर रहा है? अफवाज पाकिस्तान। तो इसका मतलब मैंने मुराद में है कि मैं पंजाब गवर्नमेंट, मैंने उनको रोका हुआ है कि आपने पंजाब में नहीं करना, आप फ्रंटियर में करें, आप बलूचिस्तान में करें, आप सिंध में करें, भले पंजाब में आपने नहीं तो। मैं तो ये बात कह ही नहीं रही हूँ, इन्होंने तो जो कहा ना कि पॉलिटिकल एफिलिएशन नहीं है, मैं तो उस बात अच्छा मुझे समझ आज आपकी बात जो है वो एक एक करके किसी को भी समझ नहीं आ रही है। शरीयत की राय को एहतराम करें, लेकिन बात मैंने की नहीं, मैंने कहा शोर नहीं मचाया जाता, जमातें शोर नहीं मचाती, लेकिन लोगों को पकड़ा जाता है। आपने वो मॉन्स्टर क्रिएट किया, अब जो वो मॉन्स्टर आपके ऊपर आ रहा है ऑपरेशन हो रहा है, तो आप कैसे पॉइंट है, देखें टेक्निकली शेख साहब इज सेइंग द करेक्ट थिंग कि अगर आप ये कह रहे हो कि वहां पे ऑपरेशन नहीं होने दिया जा रहा, तो आप फिर ज़रबे अज़ब को क्वेश्चन मार्क कर रहे हो। ठीक है, मैं समझता हूं कि जहां तक ऑपरेशन का ताल्लुक है तो कोई उसको रोक नहीं सकता, इवन पंजाब में भी किसी को अगर पकड़ना। लेकिन एक चीज है, एक चीज है, वो चीज ये है कि जो ट्राइबल बेल्ट है पंजाब का, जिसके बारे में नेशनल एक्शन प्लान में भी है कि पंजाब में ऑपरेशन रेंजर ऑपरेशन को ले जाया जाएगा पॉकेट्स में जहां जरूरत होगी, वो नहीं हो रहा। वहां पे क्वेश्चन कर सकते हैं,
لیکن یہ بات کہ وہاں پہ کیونکہ میں نہیں سمجھتا ایپیکس کمیٹی میں آپ کا چیف آرمی اسٹاف ہوتے ہیں. میں نہیں سمجھتا کہ آج آپ کی کوئی بھی صوبائی حکومت انکلوڈنگ پنجاب کی حکومت اس پوزیشن میں ہے کہ وہ چیف صاحب کو جو ہے روکیں گے اگر ہم نے کام نہیں کرنا. لیکن یہ بات بالکل صحیح ہے کہ رینجر آپریشن ابھی نہیں ہو رہا. یہ بات اچھا کچھ ضرورت ہوگا بھی ہوگا نا. میری بہن نے ایک بات کی ہمارے بارے میں کوئی ناراض بھائی وغیرہ, ان کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ JIT بلدیہ ٹاؤن کی آگ ہے اور آپ کی جماعت کے 2 سیکٹر انچارج کے نام آگے رحمان بولا اور حماد صدیقی. آپ ڈینائی کریں کہ آپ کے پارٹی کے نہیں تھے. 269 مزدور زندہ جلائے گئے. JIT کی رپورٹ ہے کہ اس میں ان کی جماعت کے 2 بندے, میں نہیں کہتا پوری جماعت کی, کہ 2 بندوں کا نام ہے. اور یہی بات ہو رہی تھی اور میں انتظار کر رہی تھی کہ علی اس کے اوپر کب آئیں گے, کیونکہ آپ نے بھائی کہہ دیا نا, انہیں یاد آ گیا. نہیں وہ تو بھائی ڈر جاتے ہیں بھائی کے آن ریکارڈ ہے. طالبان کو ناراض بھائی کہا, ان کو کہا گیا کہ جی آفیسز دیے جائیں گے. اور بالکل اگر آج جو JIT آئی ہے, اس سے پہلے پچھلے سال بھی ایک JIT آئی تھی, آپ عدالت میں لے کے جائیے. میں کیٹیگوریکلی یہ بات کہہ رہی ہوں, آپ عدالت میں لے کے جائیے. اگر کسی کے اوپر ثابت ہوتی ہے بات, متحدہ قومی موومنٹ آپ کے ساتھ کھڑے ہو, اس کو کیسے آپ لے کے جائیے, لے کے جائیے. لوگوں کے انتقال کے اوپر ہونا چاہیے. وہ 250 لوگ جو جن کا انتقال ہوا, جہاں باپ ہوئے, وہ ہمارے لوگ تھے. ہونا چاہیے یہ بھی کہا گیا ہے جو لوگ مرے, بادشاہ خان یونیورسٹی میں جو لوگ مرے, اس کے اوپر ایگزیکٹلی جو لوگ شہید ہوئے اس کے اوپر کسی کا افسوس ہے. پرویز خٹک, یہ دیکھیں نا سیریسنس دیکھیں. پرویز خٹک صاحب کی طرف سے اپالوجی تو دور کی بات, کوئی ایک بیان بھی آیا؟ آج آپ کو کراچی کی بڑی فکر ہے, آپ کو ہمیشہ کراچی کی فکر رہتی ہے. دیکھیں آرگومنٹ اس لیے نہیں ہے, آپ پنجاب جاتے ہیں, کیا پنجاب میں آپ جو ہے یہ پاکستان ہے, اس پر سب بات کریں گے. نہ کراچی پر کسی کو فائنڈنگ ہے, نہ پشاور میں. آپ اس کو عدالت میں لے کے جا رہے ہیں نا, پشاور میں اسٹیٹس نہیں ہے نا, ہمارے تو کراچی میں اسٹیٹس ہیں, وی آر اسٹیک ہولڈرز ہیں. کیا بات کر رہی ہے اب یہ دیکھیں, یہ بات ہے میرے پشاور میں کیوں اسٹیٹس نہیں ہے؟ کیوں نہیں ہے؟ آپ کا پشاور ہے, پورا پاکستان آپ کا ہے, پورا پاکستان ہمارا ہے, ہم سب کا ہے. مجھے نہیں اجازت ہے, کوئی نہیں روک کراچی کو شجر ممنوع بنایا ہے اس لیے بات کی کہ اگر صرف الیکٹڈ لوگوں کی بنیاد پہ بات ہونی ہے تو میرا تو کراچی سے میں نے یہ بڑی غلط بات ہے. اور ظاہر سی بات ہے, ایسی جگہ سے کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ جو کراچی پہ بات کریں گے, ہمارے بچے تھے ملک اور جس جماعت کس نے آپ کو منع کیا سیاست نہ کھیلیے. جس طرح آپ لوگ سیاست کھیلتے ہیں کراچی آ کے, آپ آ کے وہاں کی گرین بیلٹ چلا دیتے ہیں, ساری چیزیں. اور آپ کے ساتھ جو ہوا ہے, جو آپ کے ساتھ ہوا ہے, ابھی لوکل باڈیز وہ جواب انف ہے کہ کراچی آپ کو کس طرح سمجھتا ہے. بریک کے بعد یہ بات بالکل اللہ کی عدالت میں آپ سے بھی پوچھا جائے گا, بچوں کو بھی پوچھا جائے گا, کی عدالت میں بالکل پوچھا جائے گا. اللہ تعالیٰ کی عدالت میں پوچھا جائے گا کہ آپ مطلق العنان حکمران تھے, ایک پورے وہاں جیل بریک بھی ہو گیا, وہاں APS بھی ہو گیا, وہاں بادشاہ خان. مجھے ایک بریک لینی ہے. اور بات یہ ہے کہ میرا خیال یہ ہے کہ جو سیاسی بحث ہے اس کو ہم, ٹھیک ہے انسان کہتا ہے اللہ کی عدالت میں, لیکن ہم سب کو ڈرنا چاہیے کہ اللہ کی عدالت میں گئے تو بہت جواب دینے پڑ جائیں گے. تو اس سیاسی ماحول کے اندر رہ کر تھوڑا اگر گفتگو کریں. بالکل وہ بچے تھے اور عدالت میں کیس کو جانے دیں, اس کو انفلوئنس کرنے کی کوشش نہ بنائیں. اس پہ بھی استعفیٰ دے کے دیکھیں, جی استعفیٰ دیا تھا, آپ دھرنا دیں. ویلکم بیک. بریک سے پہلے جو ہے وہ بحث دوسری طرف چلی گئی تھی. پلوچا صاحبہ میرے سوال کا آپ نے جواب نہیں دیا. بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جو بات کی تھی, یہ سیاستدانوں کے خلاف ہو رہا ہے, آپ بلاول صاحب کے بیان کو انڈورس کرتی ہیں زرداری صاحب؟ دیکھیے میں نے آپ کے سوال کا جواب دینے کی کوشش کی, لیکن شاید میں آپ کو نہیں سمجھا سکی. میں نے آپ کو یہ کہا ہے کہ آپ ان 2 چیزوں کو مت ملائیں. ایک وہ جو آپ کرپشن کے خلاف کرتے ہیں, اور ایک وہ جو آپ دہشت ہارڈ کور پیور بریڈ دہشت گردوں کے خلاف کرتے ہیں. میں نہیں سمجھتی کہ اس موقع پہ ہم کسی بھی پاکستانی جماعت کو میرا حق بنتا ہے کہ میں ان کو دہشت گردوں کا ساتھی قرار دوں یا ان کو میں دہشت گرد قرار دوں. لیکن ہاں یہ ضرور ریاست پاکستان کا حق ہے کہ وہ کرپشن کو جہاں دیکھے پکڑے. لیکن یہ 2 مختلف کرائمز ہیں, اور دونوں کی سپریم کورٹ کی ایک چیز آپ ایڈ کر لیں. کرپشن بالکل درست فرما رہی ہیں,
لیکن کرپشن کرنے کے بعد اگر اس کرپشن سے سہولت مدد کی جائے فیسیلیٹیٹ فیسیلیٹیٹ کیا ٹیرر جائے فائنینس تو وہ اسی APCs کے اندر ضمن یہ بات یہ فیصلہ ہم نے ادھر بیٹھ کر نہیں کرنا, یہ فیصلہ عدالتوں نے کرنا ہے. جب تک اس کا نہیں دیکھیے میڈیا ٹرائل اگر آپ کرنا چاہیں بیٹھ کے تو عمران خان صاحب نے بھی ایک بیان دیا تھا جو شاید میں ریپیٹ نہیں کرنا چاہوں گی, جو انہوں نے جنرلز اس ملک کی فوج کے جنرلز کے خلاف کیا تھا, جو چلا بہت سب نے دیکھا. اب میں اس کو ریپیٹ نہیں کرنا چاہوں گی. میں سمجھتی ہوں کہ اس بیان پر, ان کی ایک بیان پر میں ان کی پوری سیاست کو جج نہیں کرنا چاہوں گی. اسی طرح ابھی کچھ دن پہلے آپ کے ٹی وی پر میاں صاحب کے حوالے سے بھی ان کے بڑے انہوں نے اپنے ایک دکھی دل کے ساتھ بات کی ہے اور بڑے پیشن کے ساتھ انہوں نے بات کی, وہ ان کی ویوز ہیں. لہٰذا اس پر بھی میں نہیں کہوں گی کہ میں ان کی پوری سیاست کو آپ کے خیال میں سیاسی جماعتوں کے اندر جو ہے وہ بلاول صاحب نے جو کہا, بلاول صاحب نے جو کہا وہ اس سے بالکل کانفلکٹنگ نہیں ہے. بلاول صاحب نے اس آپریشن کی آڑ میں سیاسی جماعتوں یا ان کے کارکنوں کو جو ہے ہدف بنانے کی بات بن رہے ہیں جو کر رہا تھا. آپ نے بھی آج پنجاب میں دیکھا اسی قسم کی بات میاں صاحب نے کی, لیکن میاں صاحب نے اس میں یہ بھی ایڈیشن کی کہ ووٹ عوام دیتے ہیں اور لوگ انہیں گرا دیتے ہیں, ان حکومتوں کو دوسرے گرا دیتے ہیں. لہٰذا اب مجھے نہیں پتا کہ وہ کس کانٹیکسٹ میں کی, لیکن یہ ایک پرائم منسٹر جو کہ بیٹھے ہیں اپنی کرسی پہ, ان کی طرف سے اگر پیغام آئے تو یہ ایک بڑا مطلب ایک سیریس بات ہے. لہٰذا یہ بیان اس سے کسی طرح بھی کانٹرڈکٹ نہیں کرتا. ہمیں دہشت گرد جہاں تک ہے اور ہم لوگ متفق ہیں دہشت گردی کی ایک ڈیفینیشن پر, جہاں ہے انہیں پکڑیں, سہولت آ رہے انہیں پکڑیں, لیکن اس کی بیسس پہ میڈیا ٹرائل نہ کریں. آپ نے ڈاکٹر عاصم کو پکڑا, آپ کے خیال میں وہ سہولت کار ہے, آپ لے آئیں. اس ملک کے وزیر داخلہ نے کہا کہ ان کی روتی ہوئی ویڈیوز ہیں, آپ کیوں نہیں لاتے سامنے؟ آپ کو کس نے روکا ہے؟ آپ ہر ایک کے بارے میں لائیں جس کے پاس. آپ کے خیال میں میڈیا ٹرائل کون کروا رہا ہے؟ یہ میں نہیں جانتی, آپ جانتے ہوں گے. میں نہیں جانتی. میں تو آپ سے عرض کی کہ جب ایک خبر بنے گی, جب زرداری صاحب ایک سخت بیان دے کے جائیں گے اور زرداری صاحب اس کے بعد جب ایک سخت سٹیٹمنٹ بھی دیں گے تو میں تو خبر کو ڈسکس کروں گا. میرا تو کام ہی یہی ہے. یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ میں آپ کو کہوں کہ آپ لیجسلیشن نہیں کر سکتے, آپ کا کام ہی لیجسلیشن کرنا. پاکستان پیپلز پارٹی نے پچھلے 5 سال میں جتنا میڈیا سے تنقید برداشت کی ہے اور جس کھلے دل سے کی ہے, میں آپ کے خبر بنانے کے رائٹ کو نہیں چھین سکتی. آپ کا حق ہے آپ خبر بنائیں, لیکن میرا حق ہے میں اپنا پوائنٹ آف ویو دوں. لیکن یہ بات نہیں ہے کہ اگر ایک آدمی کے ابھی کورٹ میں اس کے اوپر کچھ ثابت نہیں ہوا تو ہم یہاں بیٹھ کے اپنی عدالت اگر ڈاکٹر عاصم کو جو ہے وہ ان پہ انسداد دہشت گردی, ان کے اوپر کرپشن, ان کے اوپر لینڈ گریبر یا ان کے اوپر جو ہے وہ دہشت گردوں کا علاج معالجہ, یہ جب سب خبریں آیا کریں تو اس کو کس طرح ہم پیش کیا کریں؟ اگر آپ سے پوچھا جائے آج دن میں خبر آئی, میں نہیں جانتی آپ کس طرح پیش کریں, دیٹ از فار یو ٹو ڈیسائیڈ. لیکن ہم یہاں عدالت نہ بنائیں اسٹوڈیو کو ہم عدالت نہ بنائیں. اگر آپ 10 باتیں ان کے خلاف کہتے ہیں تو آپ اسی نیوٹرلٹی سے ان کا بھی جو ہے موقف ہو لیجیے, ٹھیک ہے؟ ان کو کیا عاصم سے تو جنرلی بات کر سکتا ہوں. عادل میں تھوڑا سا گزارش کروں, میں ابھی تازہ اس کا شکار ہوں, میں اس کو سمجھ سکتا ہوں زیادہ. میں شروع سے یہ بات کہتا ہوں, ہمارے یہاں ایک بہت بڑی پرابلم ہے. پرابلم یہ عادل کہ ہم لوگ اگر فرض کیجئے کسی پہ, عاصم کا لے لیجئے, ڈاکٹر عاصم کا مثال لے لیجئے, ہمیں ان پہ 100% یقین ہے کہ انہوں نے یہ سارے نیگیٹو یا منفی کام کیے. ٹھیک, ہمیں پورا ٹھوس کنکریٹ ایویڈنس حاصل کرنے کے بعد ان کو عدالت کے اندر پیش کرنا چاہیے. اب پرابلم کہاں آتی ہے؟ ہم پکڑنے کے بعد جب شروع کرتے ہیں کنفیوژنس آتی ہیں, بیانات آتے ہیں, نہیں کیا ہو گیا. سر وقت کی ذرا کمی کی وجہ سے میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں, لیکن اگر آپ جو ہے وہ جو بات کرنا چاہ رہے ہیں وہ بالکل سمجھ رہا ہوں, لیکن اس کا بھی سر ایک طریقہ ہے, اور وہ طریقہ یہ ہے کہ جو کیمرہ بنایا جاتا ہے یا حکومتیں جو بنتی ہیں ان کو میڈیا کے سامنے اتنا بے بس نہیں ہونا چاہیے. انہیں باقاعدہ ڈیفیمیشن اور ان کے خلاف ایکشن لینا چاہیے جو جھوٹی خبر چلاتے ہیں. یہ جھوٹی خبر کیا کریں گے؟ میرے خیال میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گی. میں کیا کر سکتا ہوں؟ I want to add something. We are running out of time. I just want to add because انہوں نے ایک سوال اٹھایا تھا تو اس کا جواب دینا ہے. رؤف صدیقی صاحب نے اس وقت ریزائن دیا تھا کیونکہ اگر PMK کی نیت میں کھوٹ ہوتا, بھائی حماد صدیقی کس کیپیسٹی میں ریزائن دیں, ان کو کچھ پتا ہے نہیں, فیکٹ سے بغیر بیٹھے ہوئے ہیں. رؤف صدیقی واز دی منسٹر ایٹ دا ٹائم, انہوں نے ریزائن دیا. پرویز خٹک صاحب نے APS کے بعد جب بادشاہ خان کے ساتھ جو ہوا ہے ٹریجڈی, اس کے بعد ایک جملہ بھی بولا یا یہاں وہ دھرنے میں کھڑے ہوئے ناچ رہے تھے, اس وقت انہوں نے کچھ فرمایا, تو میرے خیال میں پوائنٹنگ فنگر وہی والی بات ہے, عدالت نہ بنایا جائے. میں شیخ رویل اصغر صاحب, علی محمد خان صاحب, سمن جعفری صاحب اور پلوشہ خان صاحب آپ کا بہت شکر گزار ہوں. وقت کی کمی کی وجہ سے کچھ کہنے سے قاصر ہوں. اپنا فیڈ بیک ہمیں ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.